बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आप पर सलामती हो। मैं तैमूर यूसुफ़ज़ई हूँ। नाज़रीन, बाकी दिनों की तरह सियासी गहमा गहमी जिस तरह होती है सियासी हलकों में, उस तरह ख़बरें तो आजकल नहीं है, क्योंकि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है। इस वजह से ज़्यादातर जो सियासी लोग हैं वो अपने आबाई गाँव चले गए हैं और कुछ सेशंस भी नहीं हो रहे, और इसके अलावा हाई कोर्ट्स के या उसके तो छोटी मोटी ख़बरें हैं, लेकिन उस तरह सियासी गहमा गहमी अभी फेडरल कैपिटल एरिया में नहीं है। लेकिन बलूचिस्तान की अगर बात करें तो बलूचिस्तान जल रहा है पूरा। उसमें जो चीज़ें चल रही हैं बीएलए के हवाले से, अवाम के हवाले से, बलोच जहदी कमेटी के हवाले से, उसको कवर नहीं किया जा रहा हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानिब से, न प्रिंट मीडिया की जानिब से। लेकिन सोशल मीडिया के ज़रिए जो हमें कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि ऑथेंटिक न्यूज़ हमें शेयर करते हैं, उनकी जानिब से जो खबरें आ रही हैं वो बहुत ज़्यादा पेचीदा हैं। बलूचिस्तान पर बाद में बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताऊं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से केस था। जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सलमान अकमराज साहब उसमें जो है पेश हुए, बाकी भी वकला की टीम थी, और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने फैसला दिया है कि खान साहब से मंगल और जुमरात वाले दिन जो मुलाकातें होती थी वो बहाल की जाए। यानी कि हाई कोर्ट ने हुक्म दे दिया है, अब दोबारा से मुलाकातों का सिलसिला शुरू होगा। मंगल वाले दिन और जुमरात वाले दिन ये मुलाकातें होगी। मंगल वाले दिन जो है वो उनकी जो फैमिलीज़ है, उनके हजरात जो अलीमा खान और बाकी बहनें हैं, वो उनसे मुलाकात करते हैं खान साहब से। बुशरा बीबी की मुलाकात होती है खान साहब से। जुमरात वाले दिन उनके वकला की और सियासी टीम्स की जो है वो मुलाकात होती है। तो नाजरीन, ये जो मुलाकातें हैं आपने देख लिए कि काफ़ी दिनों से ये बंद थी, और जो है आपने देखा कि जब सिक्योरिटी कमेटी का इजलास था पार्लिमानी यहाँ पे, तो उसमें भी मुलाकात नहीं करा दी गई थी, जिसकी वजह से पीटीआई ने उस कमेटी में शिरकत भी नहीं की थी, और सिर्फ अली अमीन गंडापुर साहब उसमें आए थे। और उससे पहले कि ये मुलाकातें बंद थी, आज उसके हवाले से जो केस में फ़ैसला हुआ है, केस में फ़ैसला तो हो गया कि मुलाकातें होंगी मंगल और जुमरात को, लेकिन उसमें एक बड़ा टर्निंग पॉइंट ये आया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये हुक्म दे दिया कि जब भी वकला की टीम खान साहब से अडयाला जेल में मिलती है, मुलाकात करती हैं, उसके बाद बाहर आके सियासी गुफ्तगू बिल्कुल नहीं करेंगे। यानी कि प्रेस टॉक, मीडिया टॉक, जब उधर बाहर मीडिया टॉक करते थे ये लोग, जब खान साहब से मुलाकात करके वापस आते थे बाहर गेट पे, वो मीडिया टॉक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म दे दिया कि वो टॉक अब नहीं होगी। अगर आप टॉक करना चाहते हैं कहीं और पे करें। पीटीआई के अरकान का भी यही मानना है कि चले, कुछ का बकाया ने तो इसके ऊपर ज़्यादा तनकीद भी की है, लेकिन कुछ कह रहे हैं कि ठीक है, हमारे पास दूसरे प्लेटफॉर्म्स मौजूद है, फ्लोर्स हैं हमारे पास, असम्बली है, सेनेट है, वहाँ पे हम आवाज़ उठा सकते हैं, हम किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कर सकते हैं, कहीं पे भी। अडयाला जेल के बाहर जो है उन्होंने कहा कि गेट के सामने सियासी गुफ्तगू से हम परहेज़ करेंगे। लेकिन ये जो गुफ्तगू है खान साहब के नाम पे, खान साहब की पिक्चर पे, खान साहब की बातों पे, ये पाबंदी तो पहले से थी, लेकिन अब उनके हवाले से दूसरे बंदे अगर गेट के सामने बात कर रहे हैं उस पर भी पाबंदी लग गई। अब ये नहीं पता कि आने वाले दिनों में शायद टीवी स्क्रीन्स पर भी खान साहब का कोई, अभी पिछले दिनों जब आपने देखा था, जब 9 मई के बाद ये मामला बड़ा पीक पे था, तो खान साहब का कोई बड़ा एंकर भी नाम नहीं ले सकता था। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी सी नरमी आई और एंकर पर्सनस ने नाम लेना शुरू किया। हालांकि हम अभी तक नहीं ले सकते, ये मैं आपको बता दूं, ये सच है, रियलिटी है। बानी पीटीआई, बानी चेयरमैन, ये आप कह सकते हैं। इमरान खान का नाम डायरेक्टली आप नहीं कह सकते। कुछ चैनल्स में भी ले रहे हैं लोग, लेकिन कुछ में भी पाबंदी और सख्ती है कि आप नाम नहीं ले सकते। तो ये आज की जो अपडेट्स थी नाजरीन, ये मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म था। तो अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने जब कहा कि जो गुफ्तगू होती है इंटरव्यूज़ के दौरान, तो उसमें भी खान साहब का नाम न लें या खान साहब के हवाले से वो सियासी गुफ्तगू न करें जो मुलाकात में अडयाला जेल में खान साहब से होती है। तो फिर जज ने कहा, मेरे ख्याल में जस्टिस डोगर साहब थे, उन्होंने कहा कि हम इतनी पाबंदियां भी नहीं लगा सकते हम। अब पीटीआई की जानिब से अगर मैं बात करूं तो पीटीआई तो मुतहर्रिक हो चुकी है भाई, हर जगह पे उन्होंने कल जिस तरीके से 23 मार्च के दिन उन्होंने जो रैलियां निकाली पूरे मुल्क में, रोज़ाना के बुनियाद पे हर ज़िले में अफ्तारियों के प्रोग्राम्स हो रहे हैं, लोगों को वो मोबिलाइज़ कर रहे हैं। जितनी भी जो लोकल बॉडीज़ हैं, उसकी एक ज़िंदा मिसाल आपके सामने पंजाब में आलिया हमज़ा साहिबा है, वो बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक है, पंजाब में हर जगह पे जा रही। और कल की भी एक खबर मैंने आपको दी थी कि जो डार फैमिली है, उन्होंने जिना हाउस में जो अफ्तारी का प्रोग्राम किया था, उसको पंजाब पुलिस ने किस तरीके से उनको जो है वो अफ्तारी नहीं करने दी आराम से, और फिर उन्होंने जो बयान दिया था वो भी काफ़ी जो है एक सुनने के लिए भी एक जज्बा चाहिए कि हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है।
اب ناظرین بلوچستان کی اگر بات کریں تو بلوچستان صرف نہیں ہے، ہمارا فلسطین بھی جل رہا ہے، ہمارا غزہ بھی جل رہا ہے۔ اس رمضان میں افطاری کے دوران بمباری ہوتی ہے، وہاں پہ ہزاروں لوگ مر رہے ہیں، اور جماعت اسلامی آواز اٹھاتی ہے باقی کسی جماعت کی جانب سے، میں نے ان کی اپنی سیاست ختم نہیں ہوتی تو غزہ میں اور فلسطین میں جو مسلمانوں پہ جتنا ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف وہ کیسے آواز اٹھائیں گے؟ ناظرین، غزہ اور فلسطین پہ اس دن جماعت اسلامی نے ایک احتجاج کیا پورے ملک میں، اور جمعیت علماء اسلام نے، مولانا کی پارٹی نے، یہ دونوں جماعتیں ہیں جنہوں نے ابھی تک اس پہ آواز اٹھائی۔ باقی میں نے کسی کو نہیں دیکھا، یعنی کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، طاقت ہے، ایک پاور ہے، وہاں کی عواموں نے ابھی بھی امید لگائی ہے 57 اسلامک کنٹری سے کہ وہ ہمارے لیے کچھ کریں گے، لیکن ٹرمپ صاحب آتے ہیں اور جنگ بندی کا اعلان کرتے ہیں کہ میں 2 جنگیں بند کرواؤں گا، یہ رشیا کا اور یوکرین کا، انہوں نے زیلنسکی کے ساتھ پچھلے دنوں جو ضلالت کی، اس کے بعد انہوں نے کہا جنگ بندی ہو گئی۔ اب انہوں نے جو فلسطین اور اسرائیل کا جنگ ہے وہ بھی انہوں نے تھوڑا سا آتے ہوئے اس کی جنگ بندی تو کی تھی رمضان کے آتے ہی، لیکن ابھی دوبارہ سے جس طرح مطلب کہ ایک پوائنٹ تو ہمیں مل چکا تھا کہ ٹرمپ کبھی اس سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے جو ویڈیو بیان جاری کیا تھا، AI جنریٹڈ ویڈیو تھی، اس میں جو غزہ کے اوپر انہوں نے ایک اپنا نام لکھا تھا کہ ٹرمپ غزہ، تو اس سے پتہ چل سکتا ہے کہ ٹرمپ غزہ کو لینے کے لیے کتنا جو ہے وہ تگ و دو کر رہے اور کتنا جو ہے وہ بہت زیادہ ویٹ کر رہے کہ جلدی سے ہم یہ اپنے کنٹرول میں لے لیں۔ اس کے ساتھ اپنے ملک میں بلوچستان کا حال دیکھیں تو بلوچستان میں تو مارنگ بلوچ صاحبہ اور باقی جو دیگر اراکین ہیں جو گرفتار ہیں، ان کے لیے آج تو کراچی میں اور جگہوں باقی پاکستان میں بھی ان کے لیے احتجاج ہو رہے ہیں پریس کلبز کے سامنے، لیکن بلوچستان کی جو حالات ہیں وہ بڑے گمبھیر ہیں۔ کل بھی 4 پنجابیوں کو ضلع قلات میں ان کو قتل کیا گیا ہے، پنجاب کے 7 قبات ضلع سے ان کا تعلق تھا اور بلوچوں نے ان کو قتل کیا ہے۔ اور آج میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا کسی بلوچی کا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہ تو ابھی ہم صرف آپ کو ایک ٹریلر دکھا رہے ہیں، ہم گالیوں کا بدلہ بھی لیں گے، اس کے بعد گولیوں کا بدلہ بھی لیں گے۔ تو یہ کیا نظام ہے، کس طریقے سے اس کے اوپر اسٹیٹ نے ابھی ٹیک اوور کرنا ہے اور اس کو ختم کرنا ہے، تو یہ ابھی اسٹیٹ کے اوپر ہے۔ اب اسٹیٹ نے سیکیورٹی کمیٹی میں جو ہے بیان تو دے دیا ہے کہ ہم ہر قسم کا آپشن یوز کریں گے اور اس سے ہم نمٹ لیں گے، لیکن اس کے بعد سے معاملات اور خراب ہو گئے ہیں۔ بلوچستان کی ایک چھوٹی سی بچی کا ایک چھوٹا سا بیان ہے، یہ ذرا آپ سنیں پھر بات کرتے ہیں۔ دنیا میں دہشت اور اس کو کہتے ہیں کہ لوگوں کو درد دیتے ہیں، درد تو ہمارے دل کے اندر ہے، ہم کیا کریں، اب کیا کر سکتے ہیں، ہم آواز اٹھاتے ہیں اپنے پیاروں کے لیے، اور آپ کہتے ہو اب دہشت گرد، تو آواز کیوں اٹھاتے ہو؟ ہم آواز خوش ہو کر آواز نہیں ہوتے تو ہم سڑکوں پر بیٹھنا بھی ہمیں اچھا نہیں لگتا، آپ نے ہمیں مجبور کیا ہے۔ وہ لڑکا جو نوجوان تھا، کلفی بیچنا تھا، 13 سال کا تھا، آپ نے کیوں اس کو مارا؟ لیکن بتاؤ تو۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، مولانا فضل الرحمان نے جو ہے ایک قدم اٹھایا ہے جو کہ مجھے بذات خود ایک اچھا قدم لگا ہے، کیونکہ میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو اسی ویڈیو میں بتایا کہ جماعت اسلامی اور مولانا فضل الرحمان صاحب ہی جو ہے اس وقت انہوں نے جو آواز اٹھائی غزہ اور فلسطین کے لیے، مجھے کسی باقی جماعت کی اس میں وہ جھلک نظر نہیں آئی کہ فلسطینیوں کے لیے ان کے دل میں تھوڑا سا بھی رحم ہو تاکہ وہ تھوڑا سا انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ اس معاملے کو اٹھائیں۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے، جمعیت علماء اسلام کی جانب سے آخری عشرے کے 10 دنوں کے لیے وہاں پہ انہوں نے سحری اور افطار کا انتظام وہ شروع کیا ہے، اور غزہ میں وہ مظلوم بچے جو بے گھر اور بے مال، بے والدین ہیں، بے خوراک ہیں، یعنی کہ ہر چیز ان کے پاس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے ان کے پاس، ان کے لیے جو انتظامات کیے گئے ہیں جمعیت کی جانب سے، یہ بھی اپریشیٹڈ ہے۔ ہمارے ملک کے ہر حکمران کو، ہر سیاستدان کو اگر اس لیول پہ کام کرنا پڑے تو ان کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے اور ان کے ساتھ بھی اس وقت کھڑا ہونا چاہیے۔